अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम पर। एक प्लेनेट है, बड़ा अजीबो गरीब। कब वो तुलू हो, कब वो गुरूब हो, उसका पता ही नहीं चलता। ये एक मिस्ट्री सा प्लेनेट है। अच्छा, ये गैलेक्सी में नहीं है प्लेनेट। ये पाकिस्तान के अंदर है, पाकिस्तानी आसमान के अंदर है। ये प्लेनेट पूरी दुनिया पे तो असर नहीं डालता, लेकिन पाकिस्तान की सियासत में इस प्लेनेट का जब ये तुलू होता है तो काफी ज्यादा इम्पैक्ट पड़ता है, क्योंकि इसका ताल्लुक भी कम्युनिकेशन से है। बोलता है, कम्युनिकेशन करता है, मैसेज देता है। अब इसका मैसेज और इसका कम्युनिकेशन करना वो हमारे प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो गया, क्योंकि ये प्लेनेट तुलू हुआ तो प्रेसिडेंट जो है उनको वो गरूब कर रहा है। तो वो प्लेनेट कौन सा है? क्योंकि एस्ट्रोलॉजी में 9 प्लेनेट होते हैं, नेपच्यून, यूरेनस, प्लूटो को मिलाएं तो 12 प्लेनेट होते हैं, जिनको जब ये रेट्रोगेड होते हैं या हाउस चेंज करते हैं या तुलू या गरूब होते हैं तो हमें एफएमएरी से पता चल जाता है, ये कैलकुलेशन से पता चल जाता है कि कब तुलू होने वाले हैं। यही इशारे देते हैं जो 9th प्लैनेट को मैं वैदिक एस्ट्रोलॉजी करता हूँ, और जो मंडेन लेवल पे करे तो ये तीनों प्लैनेट्स को भी लिया जाता है। तो यही प्लैनेट्स इंडिकेट कर रहे थे कि ये प्लैनेट तुलू होने वाला है। पिछली अगर मेरी वीडियो आपने देखी होंगी तो मैं बहुत अच्छे से कह रहा हूँ कि मई और जून जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। अब ये प्लैनेट का नाम जो है वो कंवर दिलशाद साहब है, जो आजकल बहुत ज़्यादा इंटरव्यू दे रहे हैं। एक इंटरव्यू मेरे से भी गुजरा उनका, जिसमें वो कह रहे थे कि आसिफ अली जरदारी की सेहत ख़राब हो सकती है। वो काफ़ी एजड हो गया, हालांकि 6 महीने पहले तक वो बिल्कुल सेहतमंद थे। अब अचानक उनकी सेहत भी ख़राब होगी, वो शायद सदर से इस्तीफ़ा भी दे दें। यानी जून जो है, ये प्लेनेट जो है, जो कम्बस्ट होता है और कब तुलू हो जाता है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। मौजूदा प्लानिटरी कंडीशन ने तो बता दिया था कि ये तुलू होने वाला है, और इसका तुलू होना पॉलिटिशियंस के लिए काफ़ी ख़तरनाक साबित हो जाता है। अब जैसे-जैसे ये तुलू हो रहा है, जैसे-जैसे इनके इंटरव्यू बढ़ते चले जाएँगे, ये तुलू होते रहते हैं। अच्छा, इनका ड्यूरेशन नहीं है कि कब ये तुलू होंगे, कब ये ग़ुरूब होंगे, बहुत कम लोगों को पता होता है। लेकिन हम तो एस्ट्रोलॉजी कर रहे हैं, आपको पहले से बता रहे हैं कि ये तुलू होने वाले हैं, और ये तुलू हो गए और अब इनके इंटरव्यू आ गए। वो जैसे ही ये तुलू हुए तो प्रेसिडेंट का जो ओहदा है वो ग़ुरूब होने वाला है। अब खाली प्रेसिडेंट ग़ुरूब होंगे या ये मौजूदा निज़ाम जो है ये ग़ुरूब होगा, ये पूरा सिस्टम ग़ुरूब होगा। जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये टाइम नहीं है किसी भी चीज़ को एक्सेप्ट करने का या कोई नई चीज़ एडवेंचर करने का। क्योंकि मार्स सेक्टर का कंजक्शन कल 11 तारीख को ख़त्म हुआ है। अच्छा, बड़ा ही अनप्रेडिक्टेबल टाइम है। इन्हीं ईयर्सों में ही सारा कुछ हुआ जो भी कुछ हुआ है। ये 2 अप्रैल से लेकर 11 मई तक ये सारी सीन जो है वो चीज़ चल एडवेंचर जो है, अब जैसे ही ख़त्म हुआ तो वो जो एडवेंचर है वो नज़र आना शुरू हो गया। अब ये टाइमिंग क्या सही है? क्या सही टाइमिंग पे आसिफ अली ज़रदारी का बीमार होना या उनको रिप्लेस करना, क्या ये टाइमिंग सही है? जैसे मैंने पहले भी कहा था कि किसी भी चीज़ को तोड़-फोड़ के लिए तो आइडियल टाइम है। उसके लिए आइडियल टाइम है ये। क्या किसी नए ओहदे को लेना या किसी नई चीज़ को लेना, क्या ये टाइमिंग बिल्कुल सही है? ये बड़ी प्रॉब्लम जो है चीज़ आगे खड़ी कर सकती है, क्योंकि अब सियासत में काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि 28वीं तरमीम भी आने वाली है। अब 28वीं तरमीम से प्रॉब्लम है, क्योंकि फेडरल कहता है कि जी हमें ज़्यादा पैसे ही नहीं मिल रहे, और 18वीं तरमीम से जो है सूबे काफ़ी मजबूत हो। अब फेडरल को पैसे पता नहीं कहाँ चाहिए, एजुकेशन के लिए चाहिए, हेल्थ के लिए चाहिए, कहाँ चाहिए? क्योंकि अभी तक तो कोई भी पैसा जो लगता है वो नज़र नहीं आता। अगर आपको याद हो तो पाकिस्तानी मून साइन जो है जमनाय बनता है, और पाकिस्तान का जन्म तारा जो है आराधरा है, और जुपिटर अपने ही नक्षत्र में बैठा हुआ है जो कि सेकंड नक्षत्र बनता है पाकिस्तान का, जिसको संपत तारा कहते हैं। जुपिटर अपने ही तारे में बैठा हुआ है,
تو اسے پاکستان کو جگہ جگہ سے فنانس، چاہے IMF ہے چاہے سعودی عرب ہے، وہ پیسے ملتے رہے. پر یہ تو جون کو چلا جائے گا، سیٹرن کے نچھتر پہ چلا جائے گا، جو کہ سیٹرن پاکستان کا نچھتر اچھا نہیں ہے. اس طرح سیٹرن بھی اپنے نچھتر پہ، سیٹرن بھی مرکری کے نچھتر پہ آنے والا ہو جو قدر بہتر نچھتر ہے. لیکن کیا یہ سسٹم، جو پلانٹ طلوع ہوا ہے، اس کا طلوع ہونا اور یہ کمیونیکیشنز کر رہا ہے، اس کی ٹائمنگز جو ہے وہ صحیح ہے؟ توڑ پھوڑ کے لیے تو یہ بہت اچھا ٹائم ہے کہ آپ توڑ دیں پھوڑ دیں. کیا نئی چیز کو ایکسیپٹ کرنا، یہ بہت، کیونکہ بہت ہی انپریڈکٹیبل ٹائم یہ رہا ہے. دیدی کا ہر جانا، ادھر مودی کی جماعت کا جی جانا انپریڈکٹیبل تھا. ادھر پھر بالکل نیو ایکٹرس پچھلے 2 سال ان کی جماعت بن گئی، اور وہ اچانک اتنی بڑی پاور کے ساتھ اور چیف منسٹر بن گئے تامل ناڈو کے. یہ بھی کوئی نارمل چیز تھوڑی ہے، اب نارملٹی ہے اس میں بھی. تو یہ ٹائم ہی اب نارمل کا تھا، جو پیچھے ہوا سین جو کچھ ہوا، ان اب نارمل ٹائم میں یہاں پہ بھی جو کچھ ہونے جا رہا ہے، کیونکہ ہونا تو اب ہے، اب جو مرضی کر لیں. پر ٹائمنگ کسی نئے عہدے کے لیے، کسی نے، کیونکہ جنگ جو ہے یہ تو آگے بڑھ سکتی ہے، اور مودی الیکشن جیت گیا بغیر جنگ کروائے ہوئے. کیونکہ اس وقت ایران اور اسرائیل اور امریکہ کی جنگ لڑ رہی تھی، تو بہت سی جگہ پہ جنگ سو رک سی گئی تھی ذرا، اور بہت سی جگہ پہ دہشت گردی بھی رک سی گئی تھی. تو یہ چیزیں کچھ ایسی ہیں جو کہ بڑی، اب ایک اور پلانٹ وہ بھی طلوع ہوا ہے. اچھا، وہ پہلی دفعہ غروب ہوا تھا، اب وہ طلوع ہوئے ہیں. پچھلے 4 سالوں سے وہ غروب تھے، لمبا عرصہ غروب رہے. میں بات کر رہا ہوں موراس سعید، وہ بھی طلوع ہوئے ہیں، اور انہوں نے انٹرویو دیا ہے. PTI کے ایک کارکن ہیں اور یوٹیوبر ہیں بیرسٹر شہزاد، ان کا انٹرویو جو ہے، یعنی کہ 4 سال کے بعد منظر عام پہ آنا اور کسی کو بھی انٹرویو دینا، وہ بیرسٹر شہزاد کو انہوں نے انٹرویو دیا. حالانکہ جو فیمس ترین یوٹیوبر ہیں PTI کے، وہ شہباز گل ہیں، ان کو نہیں دیا. یہ اب ان کا اس ٹائم پہ طلوع ہونا، ادھر سے کنور دل شاہ صاحب کا طلوع ہونا، باقی پلانٹس کا، کیونکہ مارس اب ایریز میں آ چکا ہے، تو چیزیں اب کس طرف جا رہی ہیں بڑی امپورٹنٹ ہے آگے. کیونکہ چیزیں انتہائی انٹرسٹنگ ہے، کیونکہ سن جو ہے وہ ٹورس میں آ جائے گا، اور ٹورس میں جب سن آئے گا تو سیٹرن کی تیسری نظر ہوگی. سن جس کا تعلق گورنمنٹ ملازم سے ہوتا ہے، گورنمنٹ سے ہوتا ہے، صدر سے ہوتا ہے، تو پرابلمٹک تو صورتحال کافی زیادہ ہے. تو کیا یہ آگے جو پلانیٹری کنڈیشن بن رہی ہے، جو پلانٹ طلوع ہو رہے ہیں، کیونکہ گلیکسی میں تو جب یورینس یا نیپچون یا پلوٹو یا سیٹرن یا راہو یا کیتو یا جوپیٹر اینڈ مارس جب طلوع ہوتے ہیں، ہمیں تو یہی دیتے ہیں انفارمیشنس. سیٹرن ہو گیا، مارس ہو گیا، جوپیٹر ہو گیا، راہو کی، تو کہ بھی انویزیبل پلانٹ جس کا طلوع ہونے کا کبھی نہیں پتہ چلتا، نہ ہی غروب ہونے کا پتہ چلتا کہ کب غروب ہوگا کب طلوع ہوگا. اب قبر اشاد دلشاد جو ہے، یہ طلوع ہونا اور صدر کی طبیعت، وہ کہہ رہے میں شاید ان کا آ بھی جائے کہ وہ ٹھیک ہوں، لیکن انہوں نے خراب کر دی، تو یہ اب لگتا ہے واقعی خراب ہو جائے گی. تو چیزیں آگے سب کے لیے، اگر کوئی سوچے نا، کیونکہ کسی صوبے کی حکومت بھی جا سکتی ہے یہاں پر، کسی صوبے کا چیف منسٹر جو ہے وہ بھی اتر سکتا ہے. چیزیں بڑی انٹرسٹنگ ہے آج، پلانٹ کنڈیشن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے. کافی چیزیں کھل کر ہوں گی، اور کافی چیزیں جو ابھی دب چکی تھیں وہ باہر آئیں گی کافی زیادہ. تو ابھی تو بہت سے راز ہیں جو باہر آنے ہیں، بہت سی چیزیں ہیں جو اوپن ہونی ہیں، کیونکہ ایران نے جو دی تھی ڈیل، وہ امریکہ کو پسند نہیں آئی. اب وہ کہتے ہیں آپ کون ہوتے ہیں پسند ناپسند کرنے والے. اب صورتحال انٹرسٹنگ ہے، کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہے. یہاں چیزیں جو ہیں پلانیٹری کنڈیشنوں کے، اب سیٹرن جو ہے
वो पाइसेस में है और नेपच्यून के साथ ही होगा। वो रेट्रोग्रेड होगा तो फिर दोबारा वापस आएगा। पाइसेस में होगा तो उसका नेपच्यून की तरफ रुख होगा। जुपिटर जो मेन प्लैनेट है वो कैंसर में आएगा, और जुपिटर जो है पाकिस्तान के चार्ट में एक अच्छा तारा है। जब वो कैंसर में आएगा तो जुपिटर जो है अपने ही नक्षत्र में 20 से 25 दिन रहेगा। 2 जून को जुपिटर आ रहा है। उसके बाद सैटर्न में आएगा। जो फलक का 4th हाउस है और अवाम का है, तो अवाम के अंदर कोई बिजली या करंट पैदा कर दिया जाएगा जो बिल्कुल सही होगा। यानी कि एक अजीब सा, जो अवाम काफी खड़ी नहीं हो रही, एकदम खड़ी हो तो शायद आपको नजर भी आए। देखते हैं आगे, क्योंकि प्लैनेटरी कंडीशन जो है काफी स्ट्रॉन्ग है। अब वो जो प्लैनेट तुलू हुए हैं उनका भी देखेंगे कि वो कितनी कम्युनिकेशंस को आगे बढ़ाते हैं और सन के लिए कितना बुरे होते हैं वो कम्युनिकेशंस के प्लैनेट्स। मुझे दें इजाजत, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।